अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरे अज़ीज़ भाई और प्यारी बहनें, आज मैं जिस वीडियो पे रिएक्शन करने जा रहा हूँ उसका मौजू है रोज़ा हम पे क्यों फ़र्ज़ किया गया। बड़ा अहम है। हम लोग रोज़ा रखते हैं और रोज़ा रखने के बाद हमें अगर ये बात पता ना हो कि हमारे ऊपर रोज़ा क्यों फ़र्ज़ किया गया, तो बिना जाने अगर हम इस चीज़ को रोज़ा रख रहे हैं तो इसका जो फ़ायदा हमको मिलना चाहिए शायद वो फ़ायदा हम ना उठा सकें। तो इसलिए हमें ये जानना बहुत ही ज़रूरी है कि रोज़ा हम पे क्यों फ़र्ज़ किया गया, ये चीज़ जानना बहुत ज़रूरी है। तो हम इसी पे आज जो है मौलाना रज़ा सादिक साहब की ये वीडियो से हम लोग सीखेंगे मौलाना साहब से कि हम पे रोज़ा क्यों फ़र्ज़ किया गया। तो चलिए आपका ज़्यादा वक्त ना लेते हुए हम सीधा वीडियो पे आते हैं। बस आपसे एक छोटी सी गुजारिश है कि हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें अगर आप अभी तक नहीं किए हैं, और आप अगर नए हैं इस चैनल पे तो आपसे गुजारिश है कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और अपनी राय को कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। तो चलिए शुरू करते हैं आपका ज़्यादा वक्त ना लेते हुए। हाँ, कुरान मजीद के अंदर जहाँ रोज़े की फर्जियत का इरशाद फरमाया, वहाँ साथ ये बात फरमाई कि इसलिए तुम्हारे ऊपर रोज़ा फ़र्ज किया गया है ताकि तुम मुत्तकी बन जाओ। ये मकसद रोज़ा है, अल्लाह ये चाहता है, वरना उसको क्या ज़रूरत है कि बंदे को भूखा और प्यासा रखे। वो तो चाहता है कि ये बुराइयों से बाज आ जाए। बल्कि बुखारी शरीफ की हदीस है, हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, मन लम यदा कौल ज़ूर वल अमल बिही फलैसा लिल्लाहि हाजतुन फी अन यदा तामहु व शराबहु। जो शख्स झूठ और झूठे काम नहीं छोड़ता, अल्लाह को उसके भूखा और प्यासा रहने की कोई ज़रूरत नहीं है। अल्लाह नहीं चाहता कि वो भूख और प्यास की मुशक्कत गवारा करे। उसका तो मकसूद यह है कि इसके दिल के अंदर उसकी खशियत पैदा हो जाए। इसीलिए उसने रोजा हमारे ऊपर फर्ज किया है, वरना वो कैसे चाहता है कि मेरा बंदा भूखा रहे। एक माँ नहीं चाहती कि मेरा बेटा भूखा रहे, और जो 70 माओं से ज्यादा प्यार करता है उसने कैसे चाह लिया कि मेरा बंदा भूखा रहे। माँ के प्यार को दुनिया के किसी तराजू पे नहीं तोला जा सकता। और जो मालिक है, माँ को इतना प्यार बेटे से किस लिए है? इसलिए कि उसने बेटे को जन्म दिया। जिसने जन्म दिया उसको इतना प्यार है, तो जिसने तखलीक किया उसको कितना प्यार होगा। तो माँ नहीं चाहती मेरा बेटा भूखा रहे, तो मालिक ने कैसे चाह लिया। चलो आओ फिर माँ की गोद में आ जाए। माँ बेटे की आंख में एक आंसू भी गवारा नहीं करती थी। बेटा हो गया बीमार, माँ लेगी डॉक्टर के पास, उसने जो दवा तजवीज की वो कड़वी थी, माँ ने जबरदस्ती लटा लिया। बेटा पीता नहीं, माँ ने मुंह खोला और कड़वे सीरप के कतरे उसके हलक में टपका रही है। बच्चा चीखता है, लेकिन जूं जूं वो सीरप के कतरे हलक से नीचे उतरते चले जाते हैं, माँ को करार आता जाता है, उसको तमानियत मिलती जाती है। माँ क्या सफाक हो गई? नहीं। इसका प्यार छिन गया? नहीं। इसकी ममता रुखसत हो गई? नहीं। वो तो बेटे की आंख में एक आंसू भी गवारा नहीं करती थी, और अब तड़पता हुआ बेटा, लेकिन माँ के चेहरे पे तमानियत का नूर है। असल बात यह है कि माँ जानती है, बेटा नहीं जानता। माँ जानती है चंद लम्हों की तकलीफ है, नतीजा शफा की सूरत में बरामद होगा। इसलिए माँ की नजर इस तड़पने पे नहीं है, माँ की नजर उस नतीजे पे है। मालिक जो 70 माओं से ज्यादा प्यार करता है, वो भी नहीं चाहता कि मेरा बंदा भूखा और प्यासा रहे, लेकिन मालिक कहता है इसके बावजूद तू भूखा और प्यासा रहेगा। क्यों? लअल्लकुम तत्तकून, मेरे बंदे तुझे तकवे की बहारें नसीब होंगी, तेरे मन को रोशनी और तेरे मन को उजाला नसीब हो जाएगा। तो ये तकवा नसीब होता है रोजे से। चूंकि ये बात ज़हन में रखें, हमारे दो दुश्मन हैं जो हमें नेकी के रास्ते से रोक रहे हैं। बात लंबी हो रही है, इख्तिसार कर रहा हूं। हमारे दो दुश्मन हैं जो हर वक्त हमारे साथ लगे हुए, एक शैतान और दूसरा नफ्स। जो शैतान है वो बड़ा दुश्मन है या नफ्स बड़ा दुश्मन है? तो आप इस बात पे किसी दलील की जरूरत नहीं, आप सब कह रहे हैं कि नफ्स। और सादी सी बात है कि शैतान आदमी को बहकाता है, लेकिन शैतान जब खुद बहका, उसने इनकार सजदा किया, उस वक्त कोई दूसरा शैतान तो था नहीं। तो शैतान को शैतान बनाने वाला नफ्स है। तो ये नफ्स शैतान से भी बड़ा दुश्मन है। अकेली जान दो दुश्मनों के नरगे में। लेकिन जब माह सयाम आया, सुलसिलतिश शयातीन, हदीस में आता है शयातीन जकड़ दिए गए। दो दुश्मनों में एक दुश्मन हमारे जकड़ दिए गए, अब एक दुश्मन हमारा बाकी है, नफ्स। अब नफ्स का मुकाबला कर लेंगे तो शैतान छुटकर हमारा कुछ नहीं कर सकेगा। लेकिन अगर हमने इस मौसम के अंदर अपने नफ्स का मुकाबला ना किया तो फिर हम जो है वो इस नफ्स की शामत से शैतान के हत्थे भी चढ़ जाएंगे। अब नफ्स की तरबियत कैसे करें? उसकी तरबियत भी रोजे से होती है। आप कहेंगे वो कैसे? तो शेख फरीदुद्दीन अत्तार का कौल सुनाता हूं। शेख फरीदुद्दीन अत्तार कौन शख्स है? किसी मामूली शख्स का नाम शेख फरीदुद्दीन अत्तार नहीं है। अल्लामा इकबाल के रूहानी पेशवा, जिनको वो मुर्शद रूमी कहते हैं और अपने आप को मुरीद हिंदी कहते हैं। और ये बात जहन में रखें कि इकबाल ने रूमी को वैसे पीर नहीं मान लिया, बड़ा चुन के पीर तलाश किया इकबाल ने। बल्कि जब पीर दो हों और दोनों ही बड़े काबिल हों और मुरीद के लिए मुसीबत बन जाए कि इधर जाऊं किधर जाऊं, इम्तिहान तो उस वक्त होता है। अब इकबाल के लिए जो है वो दो चीजें थी, एक राजी और एक रूमी। इकबाल कहता था मैं रूमी को पीर मानूं या राजी को पीर मानूं। चूंकि राजी इस्तदलाल का शहनशाह है
اور اقبال فلسفے کا امام ہے. فلسفی کا مزاج یہی چاہتا ہے کہ جو استدلال کا بادشاہ ہو اس کو اپنا شیخ مانا جائے، لیکن جو رومی ہے وہ دل کا شہنشاہ ہے. اقبال شاعر ہے اور اقبال کا مزاج تھا کہ جو میرے دل کا بھی امام ہو وہی میرا شیخ ہو اور وہی میری رہبری کرے. تو اقبال جو ہے وہ الجھا رہا اس معاملے میں، کیا کروں؟ وہ خود کہتا ہے اسی کشمکش میں گزری میری زندگی کی راتیں، کبھی سوز و ساز رومی، کبھی پیچ و تاب غازی. کبھی رومی کا سوز و ساز مجھے پسند آتا تھا، کبھی غازی کا جو ہے وہ مجھے پیچ و تاب پسند آتا تھا. پھر اقبال نے زندگی کی کئی بہاریں مرشد کے انتخاب کے اندر گزار دیں کہ میں رومی کے ہاتھ پہ بیعت کروں یا غازی کے ہاتھ پہ بیعت کروں. پھر ایک وقت آیا کہ اقبال نے خود کہا نئے مہرہ باقی ہے، نئے مہرہ بازی، جیتا ہے رومی، ہارا ہے غازی. وہ کہتا ہے رومی جیت گیا اور غازی ہار گیا. پھر اس نے رومی کو اپنا شیخ اور مقتدا مانا. اقبال جس کو اپنا مقتدا مانتا ہے، جس کو اپنا امام مانتا ہے، اب اس رومی کی سنیے. وہ کہتے ہیں ہفت شہر عشق را اتار گشت ما ہنوز اندر خمیں یکو چام. عشق کے 7 شہر حضرت شیخ فرید الدین اتار گھوم چکے ہیں، ہم پہلے شہر کی پہلی گلی کے کونے پہ کھڑے ہیں. یہ رومی کہہ رہے ہیں جس کو اقبال نے بڑی چھان پھٹک کے بعد اپنا پیر مانا ہے، وہ فرید الدین اتار جو معرفت کا امام ہے اور اللہ کے رازوں کا امین ہے. حضرت شیخ فرید الدین اتار فرماتے ہیں نفس نتواں کشت الا باسے چیز بات گوئم یادگیرش اے عزیز. کہا نفس نہیں مرتا لیکن 3 اسلحے ہیں، اگر تیرے پاس ہوں تو تو نفس پر قابو پالے گا. وہ 3 اسلحے کون سے ہیں؟ کہا خنجر خاموشیو، شمشیر جو، نیزہ تنہائیو، ترک ہجو. ایک خاموشی کا خنجر، ایک بھوک کی تلوار اور ایک تنہائی کا نیزہ. اگر یہ 3 اسلحے تیرے پاس ہیں تو نفس پہ ٹوٹ پڑے نسلوں کو لے کر تو تیرا نفس تیرے قابو میں آئے گا. اس کے علاوہ کوئی اور ذریعہ نہیں ہے اس نفس کو قابو کرنے کا. حضرت باہو جیسے بھی بول پڑے باج فقیراں کسے نہیں ماریا، باہو ظالم چور اندر داہو. یہ جو اندر کا چور ہے اس کو پکڑ لینا اور اس کو قابو میں کر لینا اور اپنے دل کی حفاظت کر لینا، یہی بڑی دولت ہے. فرماتے ہیں کہ 3 اسلحے ہیں، ایک خاموشی کا خنجر اور ایک بھوک کی تلوار اور تیسرا تنہائی کا نیزہ. کہ ان 3 اسلحوں سے اگر تم قابو پانا چاہو تو پا سکتے ہو، اس کے علاوہ کوئی اور اسلحہ نہیں ہے جو تمہارے نفس کو تمہارے قابو میں لے آئے. تو پھر بھوک کی تلوار ایسا اسلحہ ہے جو نفس کا سر کاٹ دیتی ہے. اور میرے اور آپ کے آقا و مولا قلب و دل و نگاہ کے مرشد اولین حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یا معاشر الشباب من یستطع منکم الباء فلیتزوج فانه اغض للبصر واحسن للفرج فمن لم یستطع فعلیہ بالصوم فانه له وجاء. اے جوانوں کے گروہ، تم میں سے اگر کوئی شخص نکاح کی طاقت رکھتا ہے تو وہ نکاح کر لے، یہ نظر اور شرمگاہ کا محافظ ہے. اور اگر تم میں سے کوئی نکاح کرنے کی فی الحال طاقت نہیں رکھتا تو وہ روزے رکھے، روزے شہوات کو توڑتے ہیں. تو نفس کی تہذیب بھوک سے ہوتی ہے اور بھوک ایک ایسا اسلحہ ہے کہ جس سے ہم اپنے نفس کو قابو میں لا سکتے ہیں. حضرت نظام الدین اولیاء علیہ رحمہ جو تصوف کے سرخیل اور امام ہیں، آپ فرماتے ہیں کہ آدھی فقیری روزہ ہے اور آدھی فقیری باقی سب کچھ ہے. تو روزہ اگر نصیب ہو گیا تو پھر مالک کا قرب مل گیا. تو سنا میرے بھائی آپ نے ابھی مولانا رضا صادق صاحب کو، انہوں نے ایک بات کلیئر ہم لوگوں کو سمجھانے کی بڑی اچھی انداز میں، ایک بہت سمپل انداز میں کوشش کی ہے، اور ہم لوگ سبھی کو یہ بڑا آسان بات سمجھ میں آ جائے گا کہ روزہ ہم پہ کیوں فرض ہے. روزہ ہم پہ اس لیے فرض ہے کیونکہ ہمارے اندر میں تقویٰ آ جائے. تقویٰ کیا ہے؟ کہ ہم وہ ساری برائی کو چھوڑ کے ہم نیکی کی طرف آ جائیں. تو یہ اس لیے اللہ تعالیٰ نے ہمارے اوپر روزہ فرض کیا. سمپل جو صحیح اہمیت ہے اس کی، جو روزہ کی جس طرح سے ہمیں رکھنا چاہیے، اس کو ہم لوگوں کو بڑا ضروری ہے فالو کریں اور اس پہ عمل کریں. ٹھیک ہے، دن بھر روزہ رکھ لیا اور دن بھر بس ایسے ہی گزار رہے ہیں، نہ نماز کی ہوش ہے، نہ پھر زبان پہ کنٹرول ہے، جو آیا جس کو چاہا جیسے بول دیا. کیونکہ ہر باڈی کے ہر ایک پارٹس جو ہے کا وہ روزہ ہوتا ہے. تو ہمیں کوشش یہ کرنی چاہیے کہ ہم اپنے زبان پہ اپنے دل کو صاف کر کے رکھیں، چونکہ دل بڑا ضروری ہے روزہ کو صاف کرنے کے لیے، روزہ کا صحیح ہونا. تو دل کا صاف ہونا جلن سے، بغض سے، یہ ساری چیز سے، چونکہ اللہ نے کہا ہی ہے کہ روزہ مطلب ہے کہ تقویٰ آپ کے اندر آ جائے. تو تقویٰ صرف اس بات پہ نہیں ہے کہ آپ کچھ برائی سے، بلکہ ہر ایک چیز کا، پورے باڈی کا ایک طرح سے سمجھے کہ وہ صفائی ہو جاتی ہے.
تو دل ہمارا اس میں سے سب سے بڑا پارٹس ہے. اگر جب تک ہمارا دل صاف نہ ہو, میری ذہن صاف نہ ہو, برائی سے, حسد سے, جلن سے, کپٹ سے, جھوٹ سے, سچ سے, یہ جب تک نہیں ہوگا تو روزہ کی صحیح فائدے ہمیں کو نہیں ملے گی. تو ہم کوشش یہی کریں کہ اس رمضان میں جو بھی ہم روزہ رکھیں, اپنے زبان پہ اپنے وہ کنٹرول ہونا چاہیے, غصے پہ کنٹرول ہونا چاہیے, اور ہمارا دل اور دماغ بالکل ہر برائی سے پاک ہو. اسی کے ساتھ آج کے لیے بس اتنا ہی. اپنا بہت خیال رکھیے گا, اور اس چینل کا بھی. اللہ حافظ.